बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद इब्राहिमी की मन्नत ज़िंदगी में सिर्फ़ एक बार मान लें, फिर आप अपनी हाजतों को दिनों में पूरा होता हुआ देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। देखें, अगर आपका कोई ऐसा काम, कोई ऐसा मकसद जिसमें आपको कामयाबी ना मिल रही हो, जो आपका काम पूरा ना हो रहा हो, कोई ऐसा मकसद पूरा ना हो रहा हो, कोई ऐसी ख्वाहिश, कोई ऐसी हाजत जिसके अंदर बेशुमार रुकावटें हों पूरी होने में, तो आप ज़िंदगी में सिर्फ़ एक दफ़ा ना दरूद इब्राहिमी की मन्नत मान कर तो देखें, इस मन्नत को आज़मा कर तो देखें। इंशाअल्लाह ताला दरूद इब्राहिमी के सदक़े अल्लाह पाक आपको बहुत बड़ी कामयाबी नसीब करेगा। आपका वो काम इंशाअल्लाह ताला ज़रूर पूरा होगा। और मैं ये इतने यकीन के साथ ये बातें कर रही हूँ क्योंकि बहुत सारे ऐसे मुशाहदात, तजुर्बात देखने में आए हैं, सुनने में आए हैं कि जिसने दरूद इब्राहिमी को मन्नत मान कर पढ़ा अपने किसी भी जायज़ मकसद के लिए, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसे कामयाबी अता की। बहुत सारी ऐसी वाक़यात भी सुनने में आए कि जिनके पास औलाद नरीना नहीं थी, जिनके पास वैसे औलाद नहीं उनके यहाँ हो रही थी, तो उन्होंने दरूद इब्राहिमी की मन्नत मानी तो अल्लाह पाक ने उन्हें औलाद अता की। ये जेन्युइन बातें हैं कि जिन्होंने भी दरूद इब्राहिमी की मन्नत मानकर या अपने जहन में कोई ऐसा मकसद रख कर मन्नत मानी, तो अल्लाह पाक ने उन्हें उन मकासद में, उस मकसद में कामयाब किया। अगर आपका भी कोई ऐसा काम है, कोई भी ऐसा जायज़ मकसद है जो अभी तक पूरा ना हो रहा हो, तो आप यकीन के साथ, खलूस नीयत के साथ एक दफ़ा दरूद इब्राहिमी की मन्नत मान लें। अब यहाँ पर अगला सवाल ये है कि दरूद इब्राहिमी की मन्नत माने कैसे? अब वो बड़ा आसान है और आपने अपनी ही आसानी के साथ वो मन्नत माननी है। देखिए, दरूद इब्राहिमी एक तो तमाम दरूदों का सरदार है। तमाम दरूदों में से अफजल तरीन दरूद पाक दरूद इब्राहिमी है, क्योंकि ये दरूद पाक हमारे हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमूदा दरूद पाक है। तो इसमें तो कोई शक, कोई गुंजाइश नहीं है ऐसी किसी भी बात की। मुस्तनद दलील है दरूद इब्राहिमी के बारे में। अब मन्नत कैसे माननी है? आपका कोई ऐसा मकसद है, कोई आपका ऐसा काम है, तो आपने उसको जहन में रख कर मन्नत ये माननी है कि या अल्लाह पाक, मेरा ये काम हो जाए तो मैं दरूद इब्राहिमी को इतनी तादाद में पढ़ूंगी। अब वो तादाद की कोई पाबंदी या कोई शर्त नहीं है कि आपने इतना ही पढ़ना है। आपने अपनी आसानी के साथ वो तादाद मुकर्रर कर लेनी है। 1000 मरतबा भी आप पढ़ सकते हैं, मन्नत मान सकते हैं। आप 2000 की भी मन्नत मान सकते हैं। आप 3000 की, 5000 की, 7000, 11000, जितना आप आसानी के साथ पढ़ सकें और उस मन्नत को बाद में पूरा कर सकें, आप उतनी तादाद की मन्नत मान लें कि या अल्लाह पाक, मेरा ये काम हो जाए तो मैं इतनी 1000 मरतबा दरूद इब्राहिमी को पढ़ूंगी। ठीक है जी। अब ये बड़ा ही आसान है। आप खलूस नीयत के साथ अगर इसकी एक दफ़ा मन्नत मानकर काम को करेंगे, इंशाअल्लाह ताला आपको ज़रूर कामयाबी मिलेगी। इस मन्नत को एक दफ़ा आज़मा कर देखें, इंशाअल्लाह ताला आपका काम हर सूरत होगा और दिनों में होगा। आपकी जायज़ हाजत जो है ना, वो इंशाअल्लाह ताला ज़रूर पूरी होगी। आप दरूद इब्राहिमी की मन्नत ज़िंदगी में एक दफ़ा मान कर देखें, आप इंशाअल्लाह ताला मुआजिज़े अपनी आँखों से होते हुए देखेंगे। आपको तरीका भी बता दिया कि आप अपनी मर्ज़ी से तादाद मुकर्रर कर लें और उसको पढ़ने की मन्नत मान लें, नियत भी कर लें। अब नियत और मन्नत में फ़र्क ये होता है कि मन्नत जब आप मान लेते हैं तो वो उसको पूरा करना फिर आप पर वाजिब हो जाता है। फिर आपने उसको हर हाल में पूरा करना है जो आपने मन्नत मानी है। और नियत का ये होता है कि आपने कोई भी मकसद आपके जहन में था, तो आपने ये नियत कर ली कि या अल्लाह पाक, मैं इतना दरूद पाक पढ़ा करूँगा, तो मेरी ये नियत है कि मैं इतना रोज़ाना दरूद पाक पढ़ूँगा तो मेरा ये काम हो जाए। आप साथ साथ दरूद पाक को पढ़ते रहते हैं,
نیت کے ساتھ کہ آپ نے نیت کر لی کہ میں نے اتنا درود پاک پڑھنا ہے اور اللہ کرے اس درود پاک کے صدقے میرا فلاں کام ہو جائے، لیکن جب منت مان لی تو پھر اس کو پورا کرنا لازم ہو جاتا ہے۔ تو پھر ہم اتنی ہی کیوں نہ منت مان لیں جتنا ہم آسانی کے ساتھ اس کو پورا کر سکیں، تو آپ اتنی منت مان لیں درود ابراہیمی کی اپنے جائز مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے، اور پھر اس کے بعد آپ نے جتنا درود پاک پڑھا ہوا ہوگا دن میں، اللہ کرے آپ کا وہ کامیاب آپ ہو جاتے ہیں، اپنے اس کام میں کامیاب ہو جاتے ہیں، تو پھر آپ نے ظاہرہ اس منت کو پورا تو کرنا ہے، تو پھر دن میں آپ نے جتنا پڑھا درود پاک اس کو پھر آپ نے عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت نماز حاجت کے مطلب نفل کے آپ نے پڑھ کے، تو وہ جو درود پاک آپ نے دن میں پڑھا ہوا ہوگا وہ آپ نے بارگاہ رسالت میں ہدیہ کر دینا ہے، بطور تحفہ پیش کر دینا ہے، اور پھر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں رو رو کر آپ نے دعا مانگنی ہے، خلوص نیت کے ساتھ دعا مانگنی ہے۔ آپ دیکھیں جتنا آپ کے اندر جتنا خلوص ہوگا نا کسی بھی عمل کو کرنے کے لیے، اور جتنا خلوص آپ کی دعا کے اندر ہوگا، آپ یقین کریں کہ آپ کا کام اتنا ہی جلدی ہوگا۔ جتنا زیادہ آپ اہتمام کے ساتھ ایک کام کو کرتے ہیں انشاءاللہ تعالی، جتنی خلوص نیت کے ساتھ کرتے ہیں اتنا ہی جلدی، اتنا ہی تیزی کے ساتھ آپ کا وہ کام ہو جاتا ہے۔ آپ نے عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت نماز نفل حاجت کے پڑھ کے آپ نے جتنا درود پاک پڑھا ہوگا وہ آپ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں بطور تحفہ ہدیہ پیش کر دینا ہے۔ پھر آپ دیکھیں کہ آپ کا وہ کام ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت کے کرم اور فضل کے ساتھ آپ کا وہ کام ضرور ہوگا۔ میں یہ اتنی یقین کے ساتھ اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ میرا خود یہ آزمودہ ہے، ٹھیک ہے، میں نے خود درود ابراہیمی کو پڑھ کر نیت کر کے پڑھ کر تو میرے وہ سارے کام سنورے ہیں جن کو میں نے چاہا کہ یہ میرے کام ہو جائیں، وہ ہوئے ہیں، الحمدللہ ہوئے ہیں، اللہ کے فضل اور کرم سے ہوئے ہیں۔ خلوص نیت سے جب کوئی کام کیا جائے تو وہ ضرور ہوتا ہے، ضرور بر ضرور ہوتا ہے، لیکن اس کے لیے آپ کا یقین کامل ہونا بہت ضروری ہے۔ جتنا پختہ یقین ہوگا، اللہ کی ذات پر توکل ہوگا، جتنا خلوص نیت سے آپ پڑھیں گے، کسی بھی کام کو کسی بھی عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کو ضرور کامیابی ملے گی۔ آپ اس طرح سے درود ابراہیمی کی منت مان کر اس کو پڑھنا نیت کرتے ہیں تو اس کو پڑھنا شروع کر دیں، منت مانتے ہیں تو کام کے ہونے کے بعد اس منت کو خلوص نیت کے ساتھ پورا کر دیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو مزید بھی اللہ پاک آپ کی زندگیوں میں برکتیں نازل فرمائے گا اور آپ کو برکتیں عطا کرے گا۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے معاملات میں، آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرے، اور ہمیں اللہ پاک حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ درود پاک کی کثرت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ فخر ہے کہ تیری آرزو میں جیتے ہیں، ناز ہے کہ تیری ذات سے تعلق ہے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔